नवाज शरीफ वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान की आईनी तारीख का वो इम्तियाजी फैसला जो नवाज शरीफ केस के नाम से मशहूर हुआ, जिसमें पहली बार सदर ने अपने इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए वजीर आजम को ही उसके ओहदे से बरतरफ कर दिया। इस पर उस वक्त के चीफ जस्टिस ने फैसला सुनाते हुए न सिर्फ सदर के इस कदम को गैर आईनी करार दिया, बल्कि वजीर आजम और उसकी काबीना को भी बहाल कर दिया। आइए मजीद जानते हैं इस मुकदमे के हकाइक और फैसले के बारे में। 1993 में पाकिस्तान के वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और सदर गुलाम इसहाक खान के दरमियान हुकूमती इख्तियारात की खींचातानी के हवाले से मुकाबला नजर आया। इसी के चलते 1993 में मार्च और अप्रैल के महीनों में दोनों की मुलाकातें भी हुई, लेकिन मामले की संजीदगी का अंदाजा तब हुआ जब 17 अप्रैल 1993 को मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने अवाम से खिताब के दौरान सदर पाकिस्तान गुलाम इसहाक खान को इनकी हुकूमत के खिलाफ होने वाली साजिशों में मुलविस करार दिया। नवाज शरीफ ने अपने खिताब का इख्तिताम कुछ इन अल्फाज में किया: मैं ना ही इस्तीफा दूंगा, ना ही कौमी असम्बली तहलील करूंगा और ना ही कोई मुझ पर हुक्म चला सकता है। इस खिताब के अगले ही दिन यानी 18 अप्रैल 1993 को सदर गुलाम इसहाक खान ने आर्टिकल 58(2)B, जिसे नवंबर 1985 में 8वीं तरमीम के जरिए 1973 की आईने पाकिस्तान का हिस्सा बनाया गया था, इसके जरिए एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डर 1993 जारी करके कौमी असम्बली को ही तहलील कर दिया और नवाज शरीफ को वजीर आजम के ओहदे से बरतरफ करने के साथ साथ एक निगरान हुकूमत को भी मुकर्रर कर दिया। सदर पाकिस्तान ने इस प्रेसिडेंशियल ऑर्डर 1993 को जारी करने की कई वजूहात बयान की, जिनमें बुनियादी वजूहात दर्ज झेल हैं। पहली, मौजूदा हुकूमत की वजह से मुख्तलिफ सियासी जमातों के अरकान का बड़ी तादाद में इस्तीफा देना। दूसरी, 17 अप्रैल 1993 को वजीर आजम नवाज शरीफ की आईने पाकिस्तान से मुतसादम तकरीर। तीसरी, कौमी असम्बली का अवाम का एतमाद खोना। चौथी, हुकूमत की तरफ से करप्शन, नेपोटिज्म और मेल एडमिनिस्ट्रेशन का मुजाहरा करना। पांचवी, हुकूमत की वफाक और सूबों में हम आहंगी बरकरार रखने में नाकामी। सदर पाकिस्तान के कौमी असम्बली को तहलील करने, वजीर आजम को बरतरफ करने और निगरान हुकूमत को मुकर्रर करने के खिलाफ नवाज शरीफ ने सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन दायर कर दी और दर हकीकत यहाँ से ही नवाज शरीफ वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान केस का आगाज हुआ। नवाज शरीफ ने 25 अप्रैल 1993 को इसे अवामी अहमियत का मामला और बुनियादी हकूक की खिलाफ वर्जी करार देते हुए आर्टिकल 184(3) के तहत सुप्रीम कोर्ट की ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन में पिटीशन दायर की और यूं इस प्रेसिडेंशियल ऑर्डर को सीधा सुप्रीम कोर्ट में ही चैलेंज कर दिया गया। इस पिटीशन में नवाज शरीफ के वकील खालिद अनवर ने बुनियादी तौर पर 3 दलाइल पेश किए। पहला, कि सदर का आर्टिकल 58(2)B के तहत जारी करदा प्रेसिडेंशियल ऑर्डर आईने पाकिस्तान में मौजूद आर्टिकल 17 की खिलाफ वर्जी है, जो हर शहरी को सियासी जमात बनाने और उसका रुकन होने का मुकम्मल हक देता है। लिहाजा इस प्रेसिडेंशियल ऑर्डर की कोई कानूनी और आईनी हैसियत नहीं है, क्योंकि ये पिटिशनर के आर्टिकल 17 में मौजूद बुनियादी हक की खिलाफ वर्जी है। दूसरा, एडवोकेट खालिद अनवर ने इस पिटीशन में बयान किया कि आर्टिकल 58(2)B का इस्तेमाल सिर्फ उसी सूरत में मुमकिन है जब ये साबित हो कि मुल्क आइन के मुताबिक नहीं चलाया जा रहा और जब आइन ही की हुक्मरानी बाकी ना रहे, जबकि उस वक्त मुल्क में ऐसी कोई सूरत हाल मौजूद ना थी। लिहाजा सदर का असम्बली तहलील करना और वजीर आजम को बरतरफ करना गैर आईनी था। तीसरा, उन्होंने मजीद वाज़ह करते हुए बयान किया कि प्रेसिडेंशियल ऑर्डर में दर्ज किए गए नकात फर्जी थे, जो सिर्फ कौमी असम्बली को तहलील करने और वजीर आजम को बरतरफ करने के लिए लिखे गए थे। क्यों इस पिटीशन के जरिए अदालत से दरख्वास्त की गई कि सदर को वजीर आजम के ओहदे में मदाखलत और अपने इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करने से बाज रखें। इसके जवाब में हुकूमत की जानिब से अटॉर्नी जनरल अजीज ने इस पिटीशन के काबिल समाअत होने पर ही सवाल उठा दिया। उन्होंने कहा कि आर्टिकल 17 में मौजूद पिटीशनर के किसी भी बुनियादी हक की खिलाफ वर्जी नहीं की गई, क्योंकि ना ही उन पर सियासी जमात बनाने
اور اس کا رکن بننے پر کسی قسم کی پابندی لگائی گئی ہے۔ لہٰذا جب کسی بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہی نہیں کی گئی تو آرٹیکل 184(3) کے زیر اثر یہ پٹیشن قابل سماعت ہی نہیں ہے۔ اس پر ایس ایم ظفر، جنہیں امائکس کورائے کے طور پر عدالت میں بلایا گیا، انہوں نے بھی اس نقطے پر اٹارنی جنرل عزیز کے موقف سے اتفاق کرتے ہوئے کہا کہ جب ایک شخص انتخابات میں حصہ لیتا ہے اور حکومت میں آتا ہے تو آرٹیکل 17 میں موجود یہ بنیادی حق ختم ہو جاتا ہے اور ایک سیاسی حق میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ لہٰذا آرٹیکل 17 میں موجود کسی بھی بنیادی حق کی خلاف ورزی نہیں کی گئی۔ سپریم کورٹ کے 11 رکنی بینچ نے اس مقدمے کا فیصلہ سنایا۔ دونوں طرف کے دلائل سننے کے بعد عدالت کے سامنے بنیادی طور پر 2 سوال موجود تھے۔ پہلا، کیا یہ پٹیشن آرٹیکل 184(3) کے زیر اثر قابل سماعت ہے یا نہیں؟ دوسرا، کیا صدر کا آرٹیکل 58(2)(b) کا استعمال کرتے ہوئے جاری کیے گئے پریزیڈنشل آرڈر کے تحت قومی اسمبلی کو تحلیل کرنا اور وزیر اعظم کو برطرف کرنا درست تھا؟ پہلے سوال کے جواب میں عدالت نے آرٹیکل 17 کی تشریح کرتے ہوئے بیان کیا کہ اس سے مراد صرف سیاسی جماعت بنانا ہی نہیں بلکہ ایک سیاسی جماعت کو چلانا بھی ہے، اور اگر کوئی اس بنیادی حق کی خلاف ورزی کرے جیسے صدر نے وزیر اعظم کو حکومت سے نکال کر کیا تو وہ آرٹیکل 17 کی خلاف ورزی کے زمرے میں ہی آتا ہے۔ یوں عدالت نے فیصلہ دیا کہ آرٹیکل 17 میں موجود پٹیشنر کے بنیادی حق کی خلاف ورزی بھی کی گئی اور یہ عوامی اہمیت کا معاملہ بھی ہے، لہٰذا عدالت کے پاس اس پٹیشن کو آرٹیکل 184(3) کے تحت سننے کے مکمل اختیارات موجود ہیں۔ دوسرے سوال کے جواب میں عدالت عظمیٰ نے پریزیڈنشل آرڈر، جس میں صدر کی جانب سے وزیر اعظم کو برطرف کرنے کی وجوہات بیان کی گئی تھی، کا جائزہ لیا اور قرار دیا کہ جب قومی اسمبلی کا کوئی رکن 1973 کی آئین پاکستان کے آرٹیکل 64 کے تحت استعفیٰ دیتا ہے تو رولز آف پروسیجر اینڈ کنڈکٹ ان نیشنل اسمبلی کے رول نمبر 25 کے تحت اسپیکر پر یہ لازم ہے کہ وہ یہ تفتیش کرے کہ یہ استعفیٰ رضاکارانہ طور پر دیا گیا ہے کہ نہیں، تب ہی استعفیٰ قبول کیا جائے گا، جبکہ اسپیکر کی جانب سے ابھی یہ تفتیش نہیں کی گئی، لہٰذا یہ استعفے قابل قبول ہی نہیں ہے۔ عدالت نے اس پریزیڈنشل آرڈر میں بیان کردہ دوسری وجہ نواز شریف کی آئین پاکستان سے متصادم تقریر پر فیصلہ دیا کہ پریزیڈنشل آرڈر میں بیان کردہ یہ وجہ 1973 کی آئین پاکستان کے آرٹیکل 6 ہائی ٹریشن کے زمرے میں آتی ہے اور اصول کے مطابق صرف عدالت ہی اس جرم کے وقوع پذیر ہونے یا نہ ہونے کو طے کر سکتی ہے، جبکہ پٹیشنر کے خلاف ایسا کوئی مقدمہ درج ہی نہیں ہے اور نہ ہی کسی عدالت کی طرف سے اسے اس جرم میں کوئی سزا سنائی گئی ہے۔ عدالت نے مزید واضح کرتے ہوئے فیصلہ دیا کہ ان وجوہات کے علاوہ بیان کردہ دیگر وجوہات اس قابل ہی نہیں ہے کہ ان کی بنا پر قومی اسمبلی تحلیل کر دی جائے اور ایک عوام کے منتخب کردہ نمائندے کو برطرف کر دیا جائے۔ یوں عدالت عظمیٰ نے صدر کی جانب سے جاری کردہ پریزیڈنشل آرڈر میں تمام بیان کردہ وجوہات کو مسترد قرار دیتے ہوئے فیصلہ دیا کہ صدر نے آرٹیکل 58(2)(b) میں موجود اختیار کا غلط استعمال کیا ہے اور یوں نواز شریف کے حق میں فیصلہ سنا دیا۔ چیف جسٹس سمیت دیگر ججز نے متفقہ طور پر فیصلہ سنایا سوائے ایک کے۔ جسٹس سجاد علی شاہ وہ واحد جج تھے جنہوں نے آرٹیکل 17 کی تشریح پر ایس ایم ظفر سے اتفاق کیا اور اختلافی نوٹ لکھتے ہوئے قرار دیا کہ یہ پٹیشن آرٹیکل 184(3) کے تحت قابل سماعت ہی نہیں ہے۔ اس فیصلے کے نتیجے میں قومی اسمبلی کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم اور ان کی کابینہ کو بھی بحال کر دیا گیا اور اسی کے ساتھ نگران حکومت کو غیر آئینی اور غیر قانونی قرار دے دیا گیا۔